اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين سيما أنوار الشعبان المعظم ولا سيما إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف واللعن الدائم على اعدائهم اجمعین اما بعد فقد قال الحق في المصحف الكريم بسم اللہ الرحمن الرحیم وجعلناہم ائمۃ یہدون بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وکانوا لنا عابدین وقال فی مقام آخر فاذا سویتہ ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين صلوات قابل قدر حضرت علامہ الحاج سید فرد حسین موسی صاحب قبلہ شعراء کرام منقبت خان حضرات قصیدہ خان حضرات بانیان حسینیہ بانیان محفل شرکائے محترم سادات کرام مومنین و مومنات ناظرین و ناظرات حاضرین و حاضرات آج یوم تولد آدم آل محمد نوح اہل بیت سید الساجدین زین العابدین سید الصابرین ذو الثفنات عابد ساجد سجاد فاتح کربلا و کوفہ و شام و مدینہ حضرت امام علی بن الحسین سلام اللہ علیہما ہے۔ اولاً تو میں دعا کرتا ہوں اللہ کریم آج کے بانیان جشن مقدس محبان علمدار حسینی کو اجر و جزا مرحمت فرمائے۔ ثانیاً دعا کرتا ہوں پڑھنے سننے والوں کو شعراء منقبت خانوں کو جو اس وقت تشریف فرما ہے حسینیہ مسجد و عزا خانہ زہرہ میں مومنین مومنات سب کو اللہ اجر بسیار اور جزائے خیر ثواب دارین مرحمت فرمائے۔ ثالثاً دعا کرتا ہوں اللہ بانیان جشن بانیان حسینیہ و عزا خانہ خدمت گزاران حسینیہ اس وقت حاضر مومنین و مومنات سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ رابعاً دعا کرتا ہوں اللہ آج کی اس بڑی عید کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے ماں باپ کی لغزشوں سے درگزر فرمائے، آپ سب کے ہم سب کے رزق و مال و اہل و عیال میں برکت ہو، آپ سب کے گھر آباد و شاد رہے، ہم سب کا آپ سب کا خاتمہ علل خیر ہو۔
अल्लाह हज व ज़ियारात की तौफीक नसीब फरमाए। राबियन दुआ करता हूँ, खामिसन दुआ करता हूँ, अल्लाह करीम हम सबको दुनिया में ज़ियारतुल हुसैन, आखिरत में शफाअतुल हुसैन नसीब फरमाए। सादिसन दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हुसैनिया मस्जिद और अज़ा खाना ज़हरा के कर्ज़ों को गैब से अदा फरमाए और मोमिनीन मोमिनात को भी मज़ीद तौफीक खैर नसीब फरमाए। साबिअन दुआ करता हूँ जितने मोमिनीन मोमिनात अनहाय आलम में आज तक मौला अली की विलायत का कलमा पढ़ के दुनिया से तशरीफ़ ले गए, उन तमाम मुवालियान हैदर करार, अज़ादारान सैयदुश्शुहदा को अइम्मा अतहार के जवार में आला मकाम नसीब फरमाए। सामिनन दुआ करता हूँ अल्लाह करीम अनहाय आलम में जालिमों को नेस्तो नाबूद करे, मजलूमों की दाद रसी फरमाए। तासिअन दुआ करता हूँ जिस तरह तकफीरियों का कलाकमा इराक से हुआ, अल्लाह पाकिस्तान से भी तकफीरियों का कलाकमा फरमाए। जहाँ जहाँ तकफीरी, नासबी, मुआनिदीन अहल बैत, दुश्मनान अहल बैत मौजूद हैं, अल्लाह ताला उनको हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद फरमाए। आशिरन व खितामन दुआ करता हूँ अल्लाह करीम हम सबको इमाम ज़माना की फौज में शामिल फरमाए। इन 10 दुआओं के बाद आज का जश्न शुरू हो रहा है। माशाअल्लाह हमारे मुहतमिम से लेकर और आखिरी शायर तक, मनक़बत खानों तक, तीनों शुअरा ने बहुत खूबसूरत पढ़ा। बेहतरीन महफिल, फिर ऐसा बर्फ़ानी मौसम कि जिसमें आलमोस्ट इदारों में जश्नों की तातील हो गई हो और ऑनलाइन हो रहे हों। आप हजरात का और मेरी बहनें भी यकीनन होंगी, इतनी तादाद में तशरीफ़ लाना ये किसी मोजज़त से कम नहीं है। आइए हम वादा पूरा करें, अल खसाइसुस सज्जादिया आज आपकी खिदमत में बयान करें। पहला और दूसरा खासा कुछ आयतों के तनाजुर में है जो मैंने इब्तिदा में आपकी खिदमत आलिया में तिलावत की। इरशाद होता है वजअलनाहुम अइम्मतन यहदूना बेअमरिना, और हमने अंबियाए बनी इसराइल को हिदायत का इमाम बनाया। वो हिदायत करते थे हमारे अम्र से। हुजूर को छोड़कर एक बात यह कुरान से साबित हो गई कि अगर कोई किसी बीए को कहे कि मैं आपको एफए की सनद देता हूं, तो वो ये कहेगा मैं तो पहले ही बीए हूं, मुझे एमए की सनद दीजिए। या एमए को कोई कहे मैं बीए की सनद देता हूं, तो वो कहेगा मैं तो ऑलरेडी एमए हूं, मुझे पीएचडी की सनद दीजिए। अगर इमामत नबुव्वत से अफजल न होती तो बनी इसराइल के अंबिया कहते हम तो पहले ही नबी हैं, हमें क्यों इमाम बना रहा। हुजूर को छोड़कर इमामत अफजल नबुव्वत है। हमारे इमाम सारे अंबिया से अफजल है, तभी तो अंबिया को नबुव्वत दी है, इमाम अंबिया को इमामत दी है, इमामत को नबुव्वत नहीं दी। देखिए, इमामत को नबुव्वत नहीं दी इसलिए कि ये सुपरलेटिव डिग्री है, इसके बाद कोई डिग्री नहीं है, उसके बाद रिवॉर्ड है, डिग्री कोई नहीं। तो अंबिया बनी इसराइल को हमने हिदायत का इमाम बनाया, वो अम्र से हिदायत करते थे। दूसरी बात यह साबित हो गई इस आयत से कि अम्र से हिदायत होती है, बगैर अम्र के हिदायत नहीं होती। नबी करे, इमाम करे, फरिश्ता करे, इंस करे, जिन करे, नसनास करे, जो भी हिदायत करे उसको अम्र से हिदायत करनी है। तभी तो जब तक हिदायत की जरूरत है तब तक वलीउल अम्र मौजूद है, क्योंकि अम्र से हिदायत है। इसलिए वलीउल अम्र का हर दौर में होना जरूरी है,
ताकि हिदायत होती रहे। अब आइए इसके बाद इरशाद हुआ वअौहैना इलैहिम फ़िअल खैरात, हमने अंबिया बनी इसराइल को इमाम बनाने के बाद वही की कि खैरात करते रहना, नेक काम करते रहना, व इकामस सलात, और नमाज कायम करते रहना, व ईता ज़कात, और ज़कात देते रहना। ये कौन थे? वकानू लना आबिदीन। जब अंबिया एलिवेट हुए, जब उनका मेयार ऊंचा हुआ तो वो आबिदीन बने। अंबिया का मेराज जब बढ़ जाए, ऊंचा हो जाए, सुपरलेटिव डिग्री की तरफ चला जाए, तो वो आबिदीन बनते हैं। अब वो आयत जो मैंने पढ़ी, फ़इज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन, ऐ फरिश्तों जब मुजस्समा आदम में मैं रूह फूंक दूं तो तुम सारे के सारे साजिदीन बन जाना। पहली बात तो ये साबित हो गई कि मिट्टी का सजदा नहीं है, मिट्टी सख्त हो जाए तो पत्थर बन जाती है। न मिट्टी का सजदा है न पत्थर का सजदा है, सजदा है निस्बत का। जब तक रूह ना आई आदम को सजदा ना हुआ, जब तक अली ना आए काबे को सजदा ना हुआ। दूसरी बात इस आयत से यह साबित हो रही है कि अल्लाह की जात ने फरिश्तों से कहा तुम जब एलिवेट होगे, दर्जा बढ़ेगा तुम्हारा, जब तुम्हारी जो मंजिलत और कादर बढ़ेगी तो तुम सुपरलेटिव डिग्री में जाके साजिदीन बनोगे। तो अब सुनिएगा, इंतहाए नबुव्वत या मेराज नबुव्वत है आबिदीन, मेराज मलक है, तवज्जो, मेराज मलाइका है साजिदीन। जब अंबिया ऊंचे हों, मेराज पे जाएं तो उनकी आखिरी हद का नाम आबिदीन है। जब फरिश्ते हदों से जाकर आखिर में मिल जाए उनका नाम साजिदीन है। अब मैं अपने मौला को कहां रखूं? जो फरिश्तों में जाए तो सैयदुल साजिदीन है, अंबिया में जाए तो ज़ैनुल आबिदीन। ये अल खासतुल ऊला वल खासतुस सानिया, ज़ैनुल आबिदीन पहला खासा, सैयदुस साजिदीन दूसरा खासा। अब देखिए एक लफ्ज है सब्र, कुरान में बहुत जिक्र हुआ और आप हैरान होंगे अगर आप जाके देख लीजिएगा। बेशक आजकल तो बहुत आसान हो गया है, आप सोने से पहले टाइप कर दें हाउ मेनी टाइम्स सब्र केम इन कुरान, आपको पता चल जाएगा। हाउ मेनी टाइम्स अदल केम इन कुरान, हाउ मेनी टाइम्स अमन केम इन कुरान, हाउ मेनी टाइम्स इमामत केम इन कुरान। तो आपको पता चल जाएगा कि अमन का जिक्र है 5 मरतबा, इमामत का जिक्र है 12 मरतबा, अदल और सब्र का जिक्र है 14 मरतबा, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून का जिक्र भी है 12 मरतबा। ये कुरान कोई हादसाती किताब नहीं है, ये अल्लाह की जात ने जो आदाद में भी रखा है, इन आदाद में भी फिलॉसफी है, इन भी एक लॉजिक है कि क्यों ये अदद रखे हैं। तो सब्र पूरे कुरान में 14 मरतबा रखा गया है ताकि पता चले कि सब्र 14 से मिलेगा। ये 2 मरतबा ज़िमनन है और 12 मरतबा अलनन है, यही जरूरी है। 12 और 14 इसका जिक्र हमेशा चलता रहे। मसलन इन्ना वजदनाहु साबिरा निअमल अब्दु इन्नहु अव्वाबुन इन्नल्लाहा मअस साबिरीन वल्लाहु मअस साबिरीन। कुरान में ये सब्र की आयतें हैं। हर नबी साबिर है। अब जाहिर है हुजूर को और इनके आबा व अजदाद को एक्सक्लूड करके मैं एक जुमला अर्ज कर रहा हूं कि 1,23,999 अंबिया साबिर है। सारे फरिश्ते जो आज तक पैदा हो रहे हैं सारे के सारे साबिर है। सारे औलिया, सारे औसिया, सारे अतकिया,
सारे जाहिदीन, सारे शुहदा, सारे सिद्दीकीन, सारे इबादिल्लाहिल मुखलसीन, सारे मलाइकतिल्लाहिल मुकर्रबीन साबिर है, और मेरा चौथा इमाम सैयदुस साबिरीन है। ये अल खासतु सालिसा हो गया, 3 खासे हो गए। अल खासतुर राबिआ, चौथा खासा। ये जिस सीक्वेंस से ये खासा बयान कर रहा हूं, किसी और इमाम के लिए, किसी और के लिए, मासूम के लिए इस सीक्वेंस से नहीं आया, इसलिए ये खासा है। पहले जरा वाकया सुन लीजिए। एक साहब हैं, उनका नाम है इब्राहिम इब्ने अदहम। आप ये समझ लें कि वो बनी उमैया के काजी ईसा, या आसान हो जाएगा ना, समझाना आसान हो जाएगा। ये जो आजकल के हमारे चीफ जस्टिस हैं, आप काजी ईसा समझ लीजिए, यानी या ये समझ लीजिए कि करबला के दौर के काजी शुरै। ये जा रहे थे हज पे अपने लाहौल लश्कर के साथ, चीफ जस्टिस है ये, बनी उमैया के चीफ जस्टिस है। ये जा रहे थे, शाम से चले हैं, हज पे जा रहे हैं, मदीने से निकले हैं और एहराम पहनकर लाहौल लश्कर के साथ रास्ते में क्या देखते हैं कि बमुश्किल 5 साल का एक साहिबजादा है, बच्चा है, जो लक्कोदक सहरा में एहराम पहने हुए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता हुआ अरबी फसी में खरामा खरामा मक्के की तरफ चल रहा है। ये वर्ता हैरत में आ गए, करीब आए और इन्होंने आकर पूछा, पहले सलाम किया और फिर ये पूछा, ये लफ्ज़ गुलाम, ये वो गुलाम नहीं है स्लेव वाला, अरबी में गुलाम कहते हैं छोटे बच्चे को। ये जिस बच्चे ने पहले पढ़ा था ना, जो थोड़ा लेट आया था, उसको कहेंगे गुलाम, यानी छोटा बच्चा। छोटे साहिबजादे को अरबी में गुलाम कहते। तो कहने लगे कि साहिबजादे, यानी गुलाम का माना साहिबजादे, साहिबजादे। कहने लगे कि अय्युहल गुलाम, या गुलाम, ये बताइए कि आप इतने छोटे हैं कि आपको तो यही इल्म नहीं कि आप कहां से आ रहे हैं और कहां जा रहे हैं। आपको यही पता नहीं कि आपकी डेस्टिनेशन क्या है, गोल क्या है, और आपकी जहां से चले हैं बिगिनिंग पॉइंट वो क्या है ट्रैवल का। तो उस साहिबजादे ने अरबी फसी में कहा कि हमसे अगर ये पूछना चाहते हो कि हम कहां से चले हैं, कहां जा रहे हैं, तो सुनो, मिनल्लाह इलल्लाह, हम चले भी अल्लाह की तरफ से है, जा भी अल्लाह की तरफ है। मिनल्लाह इलल्लाह, हम अल्लाह की तरफ से आ रहे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसने कहा, वो दौरे उमैया के काजी ईसा ने, उसने कहा कि साहिबजादे ये बताइए, क्या पहुंच जाएंगे आप? पहुंच जाएंगे, हमारे भी लोग कहते हैं। हुसैनिया जब हम मना रहे थे, मुझे याद है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का जश्न था, यहां पर पहला यूनिट हमने खरीदा था। आगा साहब ने यहां पर बुलाया तो हम ठिठर रहे थे, जितने भी 2-4 लोग थे, ज्यादा तो थे भी नहीं, एकदम ठिठर रहे थे ना, हीटर था। तो सब पूछते थे क्या आप गोल तक पहुंच जाएंगे? आज देखिए कितना बड़ा इदारा बन गया। अगर आपने पहुंचाना होता तो ना पहुंचते, अल्लाह ने पहुंचाना है तो बिल्कुल पहुंच गए। आप भी ये जहन में रखना, कोई भी दीन का काम शुरू करना है, बंदों पर एतबार करके न करना, अल्लाह और आले मोहम्मद पे एतबार करना, वो बहुत खूब पहुंचा देते हैं। साहिबजादे आपको तो ये भी नहीं इल्म, पहुंच जाओगे। तो साहिबजादे ने अरबी फसीह में कहा, कासद, काफ साद दाल, कासद का माना होता है इरादा, और हज का लुगवी माना भी कासद है, इरादा। हज यानी इरादा, हज पे जा रहे हैं, पूछ रहा है पहुंच जाओगे? तो वो साहिबजादे फरमाते हैं, अलैयल कासदो व अलैहिल इबलाग,
मेरा काम था इरादा करना, उसका काम है पहुंचा देना। मैं अपना जॉब कर रहा हूं, वो अपना जॉब कर रहा है। ये अरबी फसीह में कहा, साहिबजादे मा अरा जादन वराहिलतन, मैं न तो जाद देख रहा हूं, न सवारी आपके पास है, मा अरा कसदन लका, मुझे यह भी नहीं पता कि आप पहुंच भी जाओगे आपकी डेस्टिनेशन पर। इस सिगर सिन्नी में ये तीन चीजें हज के लिए जरूरी हैं प्राइमरली। जात चाहिए, राहला चाहिए, और कासद पहुंचने की गारंटी। अगर आपको यकीन हो कि रास्ते में लुट जाएंगे, आगा साहब से पूछ लीजिएगा, हज आप पे साकित हो जाता। इसलिए कि आप अगर सिक्योर नहीं है कि हज पे जा सकेंगे, उस साल हज आप पे साकित हो जाएगा। तो ये उसी की प्ली लेकर मुफ्ती आजम चीफ जस्टिस साहिबजादे से पूछ रहा है। तो साहिबजादे ने जवाब दिया कि मुझे तीनों चीजों का इल्म है, तीनों चीजें हैं मेरे पास। बताऊं क्या है? हाँ बताइए। फरमाया, ज़ादी तक़वाया व राहिलती रिजलाया व क़स्दी मौलाया। मेरा ज़ादे राह मेरा तक़वा है, मेरी सवारी मेरे दो पांव है, मेरी डेस्टिनेशन मेरा मौला है। साहिबजादे, मैं 80 साल प्लस का हूं। ये बात मेरे दोस्तों को बड़ा घुमंड होता है उम्र का। हाँ, छोटा जो बेचारा कोई अच्छी सी खिदमत भी कर ले तो उसको अंडर एस्टिमेट करे, ऐसे ना करे। छोटों का फर्ज है बुजुर्गों का एहतराम करना, बुजुर्गों का फर्ज है छोटों पे शफकत करना। ये मेरी गुजारिश है, एडवाइस के तो मैं काबिल नहीं, मैं इस काबिल नहीं कि मैं नसीहत करूं, मैं गुजारिश कर रहा हूं, क्योंकि यही इंस्टीट्यूट है जिससे हमने अबू ज़र ज़माने के तैयार करने हैं, सलमान तैयार करने हैं, मिक़दाद व कुमैल तैयार करने हैं, कंबर तैयार करने हैं। यही इंस्टीट्यूट है जिससे हमने पाक तीनतों को मजीद ताहिर व मुताहर बनाना है। असल हदफ हमारे जश्नों का, मजालिस का, महाफिल का, कांग्रीगेशनल सर्विसेज का यही होता है कि बंदा आए तो और हो, जाए तो अच्छा बन के और हो के जाए। मन सय्या यौमान फलैसा मिन्ना, इमाम फरमाते हैं जिसके 2 दिन बराबर हैं वो हमारा शिया ही नहीं है। हमारा शिया वो है जिसको हर रोज इंप्रूवमेंट हो, पाइटी के अंदर, ज़ुहद के अंदर, तकवा के अंदर। तो मैं इस लक़्क़ुद सहरा में फी हाज़ल फलात, मैं इतने सालों से आता हूं, तकरीबन मैं आधी सदी का हाजी हूं। मैंने तो यहां न कभी दाना गंदुम देखा है, न जौ, न कोई सब्जी देखी है, न पानी। तो खाओगे कहां से, पियोगे कहां से? सवाल तो बड़ा अजीब है। बड़े काजी ईसा साहब बड़े वेल विशर थे, बड़े अच्छे आदमी थे, जाहिरी तौर पे तो बड़ा ख्याल रख रहे हैं इनका। जी हाँ, खाओगे कहां से, पियोगे कहां से? साहिबजादे ने जवाब दिया, ए काजी उल क़ुज़ात, ये बता, जब तू किसी के घर मेहमान जाता है तो खाना अपने साथ ले जाता है या खाना मेजबान देता है? या अली, आपकी खामोशियों पे मैं कुर्बान जाऊं। इसी असना में क्या देखा इस शख्स ने, काजी उल क़ुज़ात ने, इब्राहिम इब्न अदहम ने, देखता है कि इसी असना में कोई एक बुजुर्ग आया है जिसकी दाढ़ी इससे भी ज्यादा सफेद है, नूरानी चेहरा है, सफेद इमामा, सफेद चेहरा, सफेद रीश, सफेद कपड़े, महासिन बुजुर्ग,
وہ آیا اور اس نے اس چھوٹے سے بچے کو، صاحبزادے کو سید کہہ کے پکارا، السلام علیکہ یا سیدی، اے میرے سردار، اے میرے سید، میرا سلام۔ اور کچھ پوچھنے لگا یہ بزرگ، اور یہ کچھ بتانے لگے۔ تھوڑی دیر میں جسے صاحبزادہ سمجھ رہا تھا وہ اس بوڑھے کا استاد بن کے نکلا۔ وہ بوڑھا پوچھ رہا ہے، یہ جواب دیتے ہیں ترکی بترکی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ تقدم یا سیدی، تفضل یا سیدی، تشرف یا سیدی کہنے والا جب رخصت ہوا تو میں نے ایک جملہ کہا، عرف نفسک یا غلام، صاحبزادے ذرا اپنا تعارف کرا کہ تو ہے کون؟ تو سرکار فرماتے ہیں انا علی ابن الحسین ابن علی ابن ابی طالب۔ الخاصۃ الخامسہ، الخاصۃ الخامسہ، پانچواں خاصہ۔ ایک مرتبہ خانہ کعبہ ریکنسٹرکٹ ہو رہا تھا، یہ اور کسی امام کے ساتھ نہیں ہوا اس لیے یہ خاصہ ہے، کسی اور کے امام کے دور میں ایسا ہوا ہی نہیں۔ ریکنسٹرکٹ ہو رہا تھا خانہ کعبہ بیت اللہ، اموی حاکم خود موجود تھا، وہ ریکنسٹرکشن کرا رہا تھا کہ جب حجر اسود کو رکھنے لگے، بلکہ جب ریکنسٹرکٹ کرنے لگے، کچھ تبرکات رکھنے لگے، تو خانہ کعبہ کے صدر دروازے پر ایک اژدہا آ گیا۔ جیسے ہی وہ کوشش کریں حجر اسود کو رکھنے کی تو وہ اژدہا ادھر رخ کر لے، تبرکات رکھنے کی ادھر رخ کر لے، باؤنڈری بنانے کی، باؤنڈری توسعہ کی کوشش کر رہے تھے کہ تھوڑا سا وسیع بنا دیں، تھوڑا سا ذرا کھول دیں تو وہ فوراً وہاں آ جائے۔ وہ گھبرا گیا، اسے ایڈوائزرز نے مشورہ دیا کہ دنیا میں ایک ایسا بھی شخص ہے کہ جس سے اژدہا، جنس کے اژدہا ڈرتے ہیں۔ کوئی ایسا بھی شخص ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا علی ابن الحسین۔ کہا بلا کے لے آئیے۔ جیسے تشریف لائے تو ایک تو وہ اژدہا وہیں رک گیا، تو سرکار نے پوچھا کہ معلوم ہے تمہیں؟ کہا تمہیں معلوم ہے اموی حاکم کہ یہ اژدہا تمہیں کیا کہہ رہا ہے؟ کہا نہیں ہمیں تو معلوم نہیں۔ کہا تم یہ جو توسعہ کرنا چاہتے ہو نا، تم اپنے آپ کو ابراہیم سے بڑا معمار سمجھتے ہو اور اپنے آپ کو الہی نظام سے بڑا سربراہ سمجھتے ہو کہ جہاں اللہ نے بنایا ہے اس جگہ کعبہ نہ ہو بلکہ وسیع ہو جائے، اور جو تبرکات اللہ نے رکھے ہوئے ہیں تم وہ اپنے گھروں میں لے جاؤ اور گھروں کے تبرکات یہاں لے آؤ، جب تک بیت کی پراپرٹی واپس نہیں کرو گے یہ اژدہا یہاں سے نہیں جائے گا۔ انہوں نے وہ پراپرٹی واپس کی، اژدہا بھی وہاں سے رخصت ہو گیا۔ ایک بات طے ہو گئی کہ امام اسے نہیں کہتے جو سانپوں سے ڈرتا ہو، امام اسے کہتے ہیں جس سے اژدہا ڈرتے ہو۔ الخاصۃ السادسہ، ساتواں خاصہ، چھٹا خاصہ۔ چھٹا خاصہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ یہی جو حجر اسود ہے یہ جب رکھنے کی باری آئی تو حجر اسود اٹھتا نہیں، اٹھتا ہی نہیں۔ زور لگا کے جتنا زور لگا سکتے تھے حجر اسود نہیں اٹھا۔ پھر بلائے گئے امام، امام نے اٹھایا تو اٹھ بھی گیا، رکھ بھی دیا گیا۔ تو میں ایک جملہ کہوں گا کہ بنی امیہ والو ابھی بھی تمہیں عقل نہیں آئی کہ جب تم ایک چھوٹا سا پتھر نہیں اٹھا سکتے دین کا بوجھ کیا خاک اٹھاؤ گے؟ امام علیہ السلام، یہ چھٹا خاصہ۔ الخاصۃ السابعہ، ساتواں خاصہ۔ یہ کچھ چیزیں بڑی غلط مشہور ہیں، جیسے نعوذ باللہ یہ مشہور ہے کہ محمد ابن حنفیہ نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ نقل کفر نباشت کہ شاید خدا نہ خواستہ انہوں نے دعوی امامت کیا تھا، انہوں نے دعوی امامت کبھی نہیں کیا۔ ہم جو مولوی ہیں چھوٹے سے، ہم مولوی، ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہمیں ایئرپورٹ پہ پوچھتے ہیں کہ آر یو امام، تو ہم ان کو کہتے ہیں ہمارے ہاں شیعوں میں امام
वही हैं और नहीं आते इमाम। हम गुलाम हैं। हम गुलाम को इमाम नहीं कहते, इमाम को गुलाम नहीं कहते, तो जो अली का बेटा है वो अपने आप को इमाम कहेगा। ये बिल्कुल ये उनकी शान आले मोहम्मद की घटाने के लिए ये किस्से घड़े जाते हैं। हजरत मोहम्मद हनफिया अलैहिस्सलाम ने कभी इद्दाए इमामत नहीं किया। अलबत्ता कुछ लोग थे, शरारती लोग तो हर जगह होते हैं, आपको मालूम है, वो चाहते थे कि मोहम्मद हनफिया को इमाम माने, और उसकी अच्छी खासी तादाद हो गई, उस जामा की तादाद अच्छी खासी हो गई। तो एक रोज़ हज़रत मोहम्मद हनफिया ने अपने भतीजे हुज्जत खुदा से अर्ज़ किया कि क्यों ना ऐसे हो कि हम बुला लेते हैं अपने तमाम उन लोगों को जो बज़ा में खुद समझते हैं कि हम इमाम हैं, हमारे तो इमाम आप हैं। हम चले जाते हैं हजर अस्वद के पास, हजर अस्वद से गवाही लेते हैं। हजर अस्वद के पास आए, इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा, अय्युहल हजर, ऐ हजर अस्वद, इन तालम, अगर तू जानता है, अन्नी इमामुन मुफ्तरज़हु ताअतो मिनल्लाह लिन्नास अजमईन, कि मैं इमाम हूं हर बशर का, हर मखलूक का मैं इमाम हूं, फशहद, तो मेरे चचा के सामने और मेरे चचा के फॉलोअर्स के सामने गवाही दे। एक मर्तबा ये भी अरबी फसी में गोया हुआ हजर अस्वद, और उसने कहा, या अली इब्नुल हुसैन, या मोहम्मद इब्न अली, गोया हुआ ए मोहम्मद हनफिया, अस्लिमिल अम्रा इला अली इब्नुल हुसैन, कबूल कर ले, अली इब्नुल हुसैन आपके भी इमाम हैं, मेरे भी इमाम हैं, सारी मखलूक के इमाम हैं। अल खासतु सामिना, आठवां खासा ये है कि यही मोहम्मद हनफिया, मोहम्मद इब्न अली अलैहिस्सलाम, ये जब दुनिया से चले गए तो एक साहब हैं हिमयरी, याद है ना कुछ आपको? हिमयरी कौन थे? हिमयरी वो थे जिनको वक्त आखिर जब मौत आने लगी थी तो उन्होंने कहा था कि मौला सारी जिंदगी आपकी मद्दाही की है, तो मौला अली अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए थे मुजस्सम नूर की शक्ल में, और दुनिया में उनको निजात दिलवा के सपुर्दे मलकुल मौत किया। मेरा ये यकीन और ईमान और ईकान है कि जो खुलूस से दिल के साथ मोहम्मद व आले मोहम्मद की मदद सराई करते हैं, मौला अली इसी तरह तशरीफ लाएंगे और उनको बाकायदा निजात की किश्ती पे बिठाकर सपुर्दे मलकुल मौत करें। तो हिमयरी आए, हिमयरी ने कहा, सरकार आज एक फरमाइश है। कहा क्या फरमाइश है? कहा फरमाइश ये है सरकार कि आप अपने चचा को जिंदा करें बेइज़्ने खुदा, मोहम्मद हनफिया को जिंदा करें। अजीब फरमाइश है, यह भी खासा है। अभी अर्ज करता हूं क्यों खासा है। मुर्दे तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने भी जिंदा किए, इमाम हसन ने भी जिंदा किए, इमाम हुसैन आज तक जिंदा कर रहे हैं। मुर्दे तो जिंदा ये सब करते रहे, खासा फिर क्या हुआ? एक मरतबा आए और आकर अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, और फिर कहा अस्सलामु अलैका या अम्मे या मोहम्मद इब्न अली कुम बिइज़्निल्लाह, ऐ चचा मोहम्मद इब्न अली अल हनफिया, अल्लाह के इज़्न से उठिए। वो कब्र से निकले, उन्होंने सलाम किया, अस्सलामु अलैका या हुज्जत अल्लाह, अस्सलामु अलैका यब्न रसूलिल्लाह, रसूल के बेटे मेरा सलाम हो। और उसके बाद जो भी सवाल जवाब करने थे कर लिए। अब आप मुझ तालिब इल्म से पूछे इसमें क्या खासा है? मौला अली ने तो इनसे ज्यादा मुर्दे जिंदा किए हैं, इमाम हसन ने कितने मुर्दे जिंदा किए हैं, खासा क्या है? तो सुन लीजिए, मौला अली ने गुलाम ज़ादा जिंदा किए हैं, इमाम सज्जाद ने इमाम ज़ादे को जिंदा किया। यह खासा है इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का आठवां खासा। नवां खासा ये भी समझ लीजिए जरा, इस नवे खासे को भी समझ लीजिए। हमारे यहाँ कुछ तो गलत फहमियां हो जाती हैं। बीमार जब हम कहते हैं ना, तो ये बीमार मदीना नहीं थे,
یہ بیمار مکہ بھی نہیں ہے، یہ بیمار منزل اشراف بھی نہیں ہے، یہ پہلے جو 9 دن ہیں ان میں بھی بیمار نہیں ہے، یہ بیمار کربلا ہیں، وہ بھی شب عاشور کے، یہ غیرت کے بیمار ہیں، یہ احترام و عزت کے بیمار ہیں، تو یہ ویسے بیمار نہیں ہے۔ چلیے مشہور ہے لوگوں میں، یہی مشہور ہے، بیمار ہیں، بیمار ٹھیک ہے۔ تو میں ایک دفعہ کسی مفتی اعظم جو تھے اپنے شام کے مفتی اعظم، میں قبرستان میں زیارت پڑھ رہا تھا، قبرستان غریبہ میں اور رؤوس شہداء کے مشہد میں، تو وہ مجھے تاڑتے رہے، دیکھتے رہے، پھر مجھے گھر لے گئے، مجھے گھر لے جا کے ناشتہ واشتہ کرایا، اور مجھ سے ایک جملہ انہوں نے کہا کہ آپ بتائیں کہ آپ مولانا ہیں شیعوں کے؟ میں نے کہا ہاں میں چھوٹا موٹا مولانا ہوں۔ تو کافی گفتگو رہی، تو اس گفتگو میں ایک جملہ یہ آیا جو میں آپ کی خدمات عالیہ میں آج امام زین العابدین علیہ السلام کی نسبت عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ جو جنگیں ان کے آباء و اجداد نے ویپن سے نہیں جیتی ہیں، وہ جنگیں انہوں نے بیماری کے عالم میں زنجیروں میں جکڑے ہوئے خطبے دے کر صبر و استقامت سے جیت لی۔ تو میں نے ان سے یہ کہا تھا عربی میں، انہوں نے جب کہا کان سقیم، وہ جو امام ہے تیرا وہ تو سقیم تھا، سقیم کہتے ہیں بیمار کو، وہ بیمار تھا، تو میں نے کہا کہ انظر الی نصرت السقیم وَلَوْ كَانَ هُوَ غَيْرَ سَقِيمٍ مَا كَانَ مِعْيَارُ فَتْحِهِ۔ اے مفتی اعظم، جب بیمار نے تمہاری چولیں ہلا دی ہے، اگر تندرست ہوتا تو فتح کا معیار کیا ہوتا؟ یا علی یا علی، یہ ہو گئے 8، 9 ہو گئے، اچھا 9 مجھے تو یاد نہیں، پتہ نہیں آپ کو یاد ہوگا، ٹھیک، چلیے 9 ہو گئے تو 10واں سنیں اور اجازت دیں۔ تھک تو نہیں گئے؟ یہاں دعا بھی کر سکتا ہوں، ہے تھوڑا سا ہے حوصلہ، 5-10 منٹ کا حوصلہ ہے۔ چلیے، الخاصۃ العاشرہ، 10واں اور آخری خاصہ، یہ نہ سمجھیے گا 10 ہی ہیں، 10 یوں ہیں، 20 یوں ہیں، اب تو وقت نہیں ہے ورنہ 20 یوں ہیں، یہ تو عشرے پڑھیں، عشرات کے یہ ٹاپکس ہیں، عشرات کے، یہ صرف وہ میں بیان کر رہا ہوں کیٹیگریز امام کی جو صرف اس امام کی ہیں، کسی اور امام کی نہیں ہے۔ مثلا ذو الصفنات، یہ جو گھٹنوں کا گوشت ہے، کسی نبی کا نہیں کاٹا گیا، کسی امام کا نہیں کاٹا گیا، یہ امام علیہ السلام۔ مثلا دن کی روشنی میں 1000 رکعت نماز پڑھنا، 500 درخت خرما ہے، ہر درخت خرما کے نیچے 2 رکعت نماز شکر پڑھنا، شب میں پڑھی تھی دادا نے، روز میں پڑھ کے دکھا دی پوتے نے۔ یہ بڑے خاصے ہیں، اس قسم کے بڑے خاصے ہیں۔ آخری جملہ التماس دعا وہ یہ ہے کہ یہ ایک صاحب ہیں، بہت بزرگ ہیں، تو اور بزرگوں کا احترام آپ کو پتہ ہے ہم تو کرتے ہیں، بزرگوں کا احترام کرنا چاہیے، خاص طور پہ ایسے بزرگوں کا۔ حضرت عبداللہ ابن فلاں، بس میں اتنا ہی کہوں گا، ان کے جو بابا ہیں ان سے بھی زیادہ بزرگ ہیں، یہ چھوٹے میاں بڑے میاں، سبحان اللہ۔ اب ان کا نام نہیں لیتے کیونکہ آج کل ہمیں پاکستان بھی جانا ہے ابھی زیارتوں کے بعد، تو ان کا نام لینے کی سزا ہے عمر قید۔ یعنی آپ دیکھیں کتنے متبرک ہیں یہ لوگ، جن کا کوئی نام لے لے تو ان کی سزا عمر قید ہے، اور ہمارے مولا کو کوئی نام لے تو اس کی جزا جنت ہے۔ تو گفتگو آخری مرحلے میں آ گئی۔ اللہ کریم آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے، آپ کے گھر آباد و شاد رہیں، اسی طرح آپ ہنستے بستے رہیں، کیونکہ آل محمد کی خوشیاں کم ہیں، اسی طرح آپ زیادہ سے زیادہ
तो उसको एहतशाम से ये खुशियाँ मनाते रहें इंशाअल्लाह। इनकी खुशियों के सदक़े में आपके घरों में भी खुशियाँ नसीब हों, औलाद की खुशियाँ देखें, घरों की खुशियाँ देखें, पोतों नवासों की खुशियाँ, पोतियों नवासियों की खुशियाँ देखें इंशाअल्लाह। बीमारों को शिफायाबी हो, बानियान को जज़ाए खैर हो, शिरकत कुनंदगान को जज़ाए खैर मिले। टोरंटो में, कनाडा में मुकीम, दुनिया भर में मुकीम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के जो मुरीद हैं, अल्लाह उनको ज़िंदा व सलामत रखे, ताबिंदा रखे, खैर व आफियत से रखे, मरहूमीन की मग़फ़रत हो। ख़ास तौर पे वो प्यारे प्यारे चेहरे, नूरानी चेहरे जो आज नज़र नहीं आ रहे, उन तक हमारा ये पैगाम पहुँचे कि हमने आज उनको याद किया है। इमाम सज्जाद के सदक़े में उनकी मग़फ़रत हो। आखिरी जुमला, बस बहुत तवील नहीं, जल्दी जल्दी मैं अर्ज़ करूँगा। आखिरी खासा, ये भी किसी इमाम के लिए ऐसा खासा नहीं हुआ जो इमाम सज्जाद के लिए है। वो अब्दुल्ला ने कहा, समझ गए ना किन के बेटे हैं? अब्दुल्ला साहब ने, यूं कह दें हम, अब्दुल्ला साहब ने, क्यों अब्दुल्ला, हाँ साहब। तो अब्दुल्ला साहब ने एक मरतबा इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से सवाल किया, यब्न रसूलल्लाह इन्नी समेत, तो मैंने सुना है, अन्नक तक़ूलो, आप ये फरमाते हैं कि लक़िया यूनुस मा लक़िया फिल हूत, हूत में यूनुस जो मछली में 40 दिन रहे, वो किस चीज की सजा थी? मैंने सुना है कि आप दावा करते हैं। अच्छा, मेरी एक किताब भी है, अकील ने मुझे दी है, अल्लाह इसका भला करे, तो मैंने फ्रेश कर ली अपनी पूरी तकरीर, वैसे तो लिखी हुई थी। ये मेरी किताब है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा ये दावा है, उर्दू में ऐसी किताब आज तक किसी ने नहीं लिखी जो मैं फ़कीर ने लिखी है। ये बहुत पुरानी है, 30-35 साल पुरानी, मगर उसके 2 नुस्खे यहाँ मौजूद थे। और भी मैं किताबें कुछ ले आया हूँ, आप हजरात मेहरबानी कीजिएगा, ले लीजिएगा। जो हदिया आप देते हैं वो हम यतीमों को भेजते हैं, हमारे लिए हराम है वो हदिया जो आप देते हैं। तो चले हमारे यतीम खाने को, बच्चियों को, बच्चों को, सैदानियों को कुछ ग्रोसरी के पैसे मिल जाते हैं। ये किताबें इस गरज से हम बेचते हैं। अल्लाह करीम इंशाअल्लाह आपको जज़ा देगा, आप इस सिलसिले में मदद करेंगे। हुसैनिया की भी आप मदद फरमाएं, डे टू डे जो एक्सपेंसेस हैं। कहा कि फरंदे रसूल ये बताइए कि आप ये कहते हैं कि यूनुस जो मछली के पेट में 40 शबो रोज रहे, वो क्यों रहे थे? इसलिए कि लिअन्नल्लाह अरज़ा अलैहि विलायतकुम फतवक्कफा, इसलिए कि जब अल्लाह की जात ने पेश की थी आपकी विलायत यूनुस नबी पर, तो उन्होंने कबूल तो की मगर थोड़ी सी देर की। अली की विलायत के बारे में अंबिया से देर पसंद नहीं, आप चाहते हैं अंधेर करें और जन्नत में चले जाए। थोड़ी सी देर की, ताखीर की, जैसे आप ताखीर कर रहे हैं दाद देने में, बिल्कुल इसी तरह बिला तशबीह। तो इस वजह से अल्लाह की जात ने उन्हें रख दिया शिकम माही में। काला भला, इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल यही बात दुरुस्त है। सकलत का उम्मुक, तेरी माँ तेरी अज़ा में रोए, तुझे ये भी शक है? तू ये पूछना चाहता है? हाँ यही बात दुरुस्त, बिल्कुल यही बात, ऐसे ही हुआ था। कहा अरे नहीं, वो बुजुर्ग कहने लगे अरे नहीं, इन कुंत मिन सादिकीन, अगर आप सच्चों में से हैं तो मुझे दिखाएं, मुझे थ्योरी नहीं चाहिए, मुझे प्रैक्टिकल चाहिए। काला अब्दुल्ला साहब अब फरमाने लगे, वो फलां के बेटे जो अब्दुल्ला हैं, वो फरमाते हैं कि वो कहते हैं कि फ़अमरनी बेशद्दे ऐनैया बेउसाबतिन, मुझे हुक्म दिया अली इब्नुल हुसैन ने कि सख्ती के साथ मुकम्मल अपनी आंखों को बंद करो। वह शद्दा ऐनैहि बेउसाबतिन, अपनी आंखें भी सरकार ने बंद कर ली, एक लहजा नहीं गुजरा। फ़अमरनी बेफत्हे ऐनैया, हुक्म दिया अपनी आंखें खोलो अब्दुल्ला। जैसे मैंने आंखें खोली, इज़न नाहनो अला अलल बहरे तजरेबो अमवाजुहु, कफ फेंकते हुए समंदर के किनारे पे हम पहुंच गए। एक चश्मे जदन से पहले
ہم پہنچ گئے وہاں تضرب امواجہ، جو اٹھ بھی رہا تھا بیٹھ بھی رہا تھا، موجیں ٹکرا رہی تھی، اور وہاں پر سرکار نے فرمایا قالا ایھا الحوت، اے یونس والی مچھلی، فرفع الحوت ورأسه كالجبل الراسخ، اس حوت نے اپنا سر اٹھایا سمندر سے، میں نے دیکھا سمندر سے کوئی بڑا پہاڑ نکل پڑا، سر اتنا تھا اس مچھلی کا، اور کہا انتے تعلمی لماذا جئنا الیک وما اردنا ان اسالک، تجھے تو پتا ہے نا ہم کیوں آئے ہیں، اور ان صاحب کا سوال کیا ہے تو پھر جواب دے دے۔ وہ فوراً کہنے لگی کہ یبن رسول اللہ لبیک لبیک یا ولی اللہ، اللہ کے ولی لبیک لبیک، بندوں کا حج ہے کعبے جا کے لبیک کہے، مچھلیوں کا حج ہے امام سجاد کو لبیک کہے، لبیک لبیک یا ولی اللہ یبن رسول اللہ، ما من نبی من الانبیاء، کوئی نبی ایسا نہیں گزرا 1,23,999 انبیاء میں سے کہ اورزا علیہ ولایتکم، کہ اللہ نے ان پر ہر نبی پر آپ آل محمد کی ولایت کو پیش نہ کیا ہو، ومن تقبل نجا، جو آپ کی ولایت کو فوری مانتا گیا اس کو اپ گریڈ کرتا گیا اللہ، ومن توقف ومنحا انہا، جس نے تھوڑی سی دیر کی فلقی ما لقی، اسے امتحان میں مبتلا کرتا گیا، جیسا کہ لقی آدم و ما لقی، اے علی ابن الحسین جتنے بھی نبی تھے جب امتحانوں میں مبتلا ہوتے آپ کی ولایت کی وجہ سے، آپ کے واسطے کی وجہ سے ان کو نجات ملتی تھی، وَلَقِيَ آدم ما لقی من المعصیت، جو خطا ہو گئی تھی ترک اولا آدم سے ان کی توبہ قبول ہوئی آپ کی وجہ سے، وَلَقِيَ مَا لَقِيَ نُوحٌ مِنَ الْغَرْقِ، نوح کا سفینہ جو غرق ہونے سے بچ گیا وہ آپ کی ولایت کی وجہ سے بچا تھا، وَلَقِيَ مَا لَقِيَ إِبْرَاهِيمُ مِن نَارِ نمرود، ابراہیم جو نار نمرود سے بچ گئے وہ آپ کی ولایت کے صدقے میں بچے، وَلَقِيَ مَا لَقِيَ داود من الذنب، جو کوتاہی ترک اولا داود سے ہو گیا تھا، داود کو نجات ملی آپ کی ولایت سے ملی، وَلَقِيَ مَا لَقِيَ ایوب من البلا، بلاؤں سے تکلیفوں سے نجات جو ایوب کو ملی وہ بھی آپ کی وجہ سے ملی، حتیٰ سارا الی یونس، حتیٰ کہ یونس کا زمانہ آیا، وَأَوْحَى اللَّهُ إِلَيْهِ، اللہ نے وحی کی یونس کی طرف، یا یونس تولا علی امیر المومنین واولادہ المعصومین، اے یونس ولایت علی کا اقرار کر اور ان کے بیٹوں کا اقرار کر۔ قال یونس کہنے لگے یا رب اللہم کیف نتولا کیف اتولا من لم اراه ومن لم اعرفه، جس کو جانتا نہیں ہوں جسے دیکھا نہیں ہے اس کی ولایت کا اقرار کیسے کروں؟ فقال لی، اللہ نے مجھ سے کہا اے ہود التقمی، اپنے شکم میں یونس کو لے لے، فبقى یونس فی بطنی 40 صباحا، یونس میرے شکم میں 40 صبح رہے، حتی آمنا وتقبل ولایتکم، حتیٰ کہ انہوں نے بار بار کہا میں آل محمد کی ولایت کو قبول کرتا ہوں۔ جب یہ ترک اولا کا مداوع ہوا تو اللہ نے مجھے کہا اب اگل دے، فقذفت علی الساحل، جب علی کی ولایت کا اقرار کر لیا میں نے ساحل پہ اگل دیا۔ ابھی بھی نعرہ نہیں لگاؤ گے؟ چلیے جناب، یا محمود بحق محمد، یا اعلی بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین،
اللهم بحق انوار شعبان، بحق ابی الفضل العباس، بحق سیدہ زینب، بحق علی ابن الحسین زین العابدین، بحق علی الاکبر، بحق قاسم ابن حسن، بحق امام زماننا هذا، بحق المعصومین كلهم اجمعین، بحق الانبیاء والمرسلین والشہداء والصدیقین وعبادک المخلصین وملائکتک المقربین، تقبل منا هذا المحفل ومن مؤسسی هذا المحفل، اللهم اعط اجرهم وإيانا، اللهم اغفر ذنوبنا وإياهم، اللهم استر عيوبنا وإياهم، تقبل منهم ومنا هذا المحفل، وبث ثوابه إلى مرحوم مؤسسي ومرحوم الحاضرين والحاضرات والناظرين والناظرات، اللهم اجعل قبورهم رياضا من الجنة واختتم أمورهم وإيانا بالخير، اللهم أوسع في أرزاقنا، اللهم طول في أعمارنا، اللهم حلل في مشاكلنا، اللهم اقض ديوننا، اللهم اقض حوائجنا، وعجل اللهم في فرج مولانا صاحب الزمان واجعلنا من اعوانه وانصاره۔ بہت بہت شکریہ۔